अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा सबक है वो है यहाँ से। उम्मीद करता हूँ पिछली वीडियो आप लोगों ने देखी होगी, सबक आपको समझ आई होगी। तो काइंडली वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और इन वीडियो को और भी लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों का फायदा हो। अच्छा, यहां से शुरू करते हैं। ये लेटर हैं, पहले इसमें कॉफ आता है, फिर कॉफ के ऊपर जबर है। पहले हमने कॉफ को पढ़ना है, उसके बाद हमने कॉफ के ऊपर जबर पढ़ना है। सेकंड है सीन, पहले हमने सीन पढ़ना है, उसके बाद सीन के ऊपर जबर को पढ़ेंगे। थर्ड है मीम, पहले हमने मीम पढ़ना है, उसके बाद हमने मीम के ऊपर जो दो पेश हैं उसको पढ़ेंगे। इसको हम पढ़ेंगे कॉफ ज़बर कॉफ, सीन ज़बर सा, कस, मीम दो पेश मु, कसमु। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, ये है काफ, पहले हमने काफ पढ़ना है, उसके बाद हमने काफ के ऊपर जबर को पढ़ना है। सेकंड है बा, पहले हमने बा पढ़ना है, उसके बाद हमने बा के ऊपर जबर पढ़ना है। थर्ड है दाल, पहले हमने दाल पढ़ना है, उसके बाद दाल के नीचे दो जेर हैं उसको पढ़ेंगे। तो इसको हम पढ़ेंगे काफ जबर का, बा जबर बा, काबा, दाल दो जेर दिया, काबा दिया। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, इस लेटर में पहले काफ आता है, फिर उसके ऊपर पेश है। पहले हमने काफ पढ़ना है, उसके बाद हमने काफ के ऊपर पेश को पढ़ना है। सेकंड है ता, पहले हमने ता पढ़ना है, उसके बाद ता के ऊपर पेश को पढ़ेंगे। थर्ड है बा, पहले हमने बा पढ़ना है, उसके बाद हमने बा के ऊपर दो पेश पढ़ने हैं। तो इसको हम पढ़ेंगे काफ पेश को, ता पेश तू, कुतु, बा दो पेश बो, कुतुबो। ठीक है। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, इसमें पहले काफ आता है, फिर उसके बाद सीन है, फिर उसके बाद बा है। पहले हमने काफ पढ़ना है, उसके बाद काफ के ऊपर जो जबर है उसको पढ़ेंगे। सेकंड है सीन, पहले हमने सीन पढ़ना है, उसके बाद सीन के ऊपर जो जबर है उसको पढ़ेंगे। थर्ड है बा, पहले हमने बा पढ़ना है, उसके बाद हमने बा के ऊपर जबर पढ़ना है। इसको हम पढ़ेंगे काफ जबर का, सीन जबर सा, कासा, बा जबर बा, कासाबा। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, पहले हमने काफ पढ़ना है, फिर उसके ऊपर जो जबर है उसको पढ़ेंगे। सेकंड है फा, पहले हमने फा पढ़ना है, उसके बाद हमने फा के ऊपर जबर पढ़ना है। थर्ड है रॉ, पहले हमने रॉ पढ़ना है, उसके बाद हमने रॉ के ऊपर जबर पढ़ना है। इसको हम पढ़ेंगे काफ जबर का, फा जबर फा, काफा, रॉ जबर रॉ, काफा रॉ। क्या पढ़ा? काफारा। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, पहले हमने काफ पढ़ना है, इसमें पहले काफ आता है, फिर काफ के ऊपर पेश है, फिर उसके बाद पेश को पढ़ेंगे। सेकंड है फा, पहले हमने फा पढ़ना है, फिर उसके ऊपर पेश पढ़ना है। थर्ड है वाव, पहले हमने वाव पढ़ना है, उसके बाद हमने वाव के ऊपर दो जबर पढ़ना है। इसको हम पढ़ेंगे काफ पेश कु, फा पेश फु, कुफु, वाव अलिफ दो जबर वा, कुफुवन, कुफुवन। ये है लोबदन, इसमें पहले हमने लाम पढ़ना है, फिर उसके बाद जो पेश है उसको पढ़ेंगे। सेकंड है बा, पहले हमने बा पढ़ना है, उसके बाद हमने बा के ऊपर जबर पढ़ना है। थर्ड है दाल, पहले हमने दाल पढ़ना है, फिर उसके ऊपर जो दो जबर हैं फिर उसको पढ़ेंगे। इसको हम पढ़ेंगे लाम पेश लू, बा जबर बा, लुबा, दाल अलिफ दो जबर दा, लुबदा। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, इसमें पहले लाम आता है, फिर लाम के ऊपर पेश है। पहले हमने लाम पढ़ना है, उसके बाद हमने लाम के ऊपर पेश पढ़ना है। सेकंड है मीम, पहले हमने मीम पढ़ना है, उसके बाद हमने मीम के ऊपर जबर पढ़ना है। थर्ड है जा, पहले हमने जा पढ़ना है, उसके बाद जा के ऊपर जो जबर है उसको पढ़ेंगे। फोर्थ है ता, पहले हमने ता पढ़ना है, उसके बाद ता के नीचे जो दो जेर हैं उसको पढ़ेंगे। तो इसको हमने पढ़ना है लाम पेश लू, मीम जबर मा, लुमा, जा जबर जा, लुमा जा, ता दो जेर तिया, लुमा जतिया, लुमा जतिया। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये वाला लेटर, ये है लाम, फिर लाम के ऊपर जबर है, पहले हमने लाम को पढ़ना है, उसके बाद लाम के ऊपर जबर पढ़ना है। फिर है हा,
پہلے ہم نے ہا پڑھنا ہے، اس کے بعد ہا کے اوپر جو زبر ہیں اس کو پڑھیں گے. تھرڈ ہے با، پہلے ہم نے با پڑھنا ہوگا، پھر اس کے بعد ہم نے با کے نیچے جو دو زیر ہیں اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم پڑھیں گے لام زبر لا، ہا زبر ہا، لہا، با دو زیر بیاں، لہبیاں، لہبیاں. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، پہلے ہم نے میم پڑھنا ہے، اس کے بعد ہم نے میم کے اوپر زبر پڑھنا ہے. سیکنڈ ہے سین، پہلے ہم نے سین پڑھنا ہے، اس کے بعد سین کے اوپر زبر پڑھنا ہے. تھرڈ ہے دال، پہلے ہم نے دال پڑھنا ہے، اس کے بعد دال کے نیچے جو دو زیر ہیں اس کو پڑھنا ہے. اس کو ہم پڑھیں گے میم زبر ما، سین زبر سا، مسا، دال دو زیر دیاں، مسدیاں، مسدیاں. نیکسٹ ہے یہ والا، اس کو ہم پڑھیں گے نون زبر نا، خا زیر خی، نخی، را زبر را، نخیرا، تا دو زبر تا، نخیرتا، نخیرتا. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، پہلے ہم نے واو پڑھنا ہے، اس کے بعد ہم نے جیم پڑھنا ہے، اس کے بعد ہم نے دال پڑھنا ہے. اس کو ہم پڑھیں گے واو زبر وا، جیم زبر جا، وجا، دال زبر دا، وجد، وجد. یہ ہیں واو، پہلے ہم نے واو پڑھنا ہے، اس کے بعد واو کے اوپر زبر کو پڑھیں گے. سیکنڈ ہے سین، پہلے ہم نے سین پڑھنا ہے، اس کے بعد سین کے اوپر زبر پڑھیں گے. اور تھرڈ ہے قاف، پہلے ہم نے قاف پڑھنا ہوگا، اس کے بعد ہم نے قاف کے اوپر زبر پڑھنا ہے. تو اس کو ہم پڑھیں گے واو زبر وا، سین زبر سا، وسا، قاف زبر قا، وساق. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، پہلے ہم نے واو پڑھنا ہے، پھر واو کے اوپر زبر کو پڑھنا ہے. پھر سیکنڈ ہے قاف، پہلے ہم نے قاف پڑھنا ہے، اس کے بعد قاف کے اوپر زبر پڑھنا ہے. تھرڈ ہے با، پہلے ہم نے با پڑھنا ہے، اس کے بعد با کے اوپر زبر پڑھنا ہے. اس کو ہم پڑھیں گے واو زبر وا، قاف زبر قا، وقا، با زبر با، وقب، وقب. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، پہلے ہم نے واو پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد واو کے اوپر زبر پڑھنا ہے. سیکنڈ ہے لام، پہلے ہم نے لام پڑھنا ہے، اس کے بعد لام کے اوپر زبر پڑھنا ہے. تھرڈ ہے دال، پہلے ہم نے دال پڑھنا ہے، اس کے بعد دال کے اوپر زبر پڑھنا ہے. اس کو ہم پڑھیں گے واو زبر وا، لام زبر لام، ولم، دال زبر دم، ولد، ولد. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، پہلے ہم نے واو پڑھنا ہے، اس کے بعد واو کے اوپر زبر کو پڑھیں گے. سیکنڈ ہے ہا، پہلے ہم نے ہاں پڑھنا ہے، اس کے بعد ہاں کے اوپر زبر پڑھنا ہے. تھرڈ ہے با، پہلے ہم نے با پڑھنا ہے، اس کے بعد با کے اوپر زبر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہم پڑھیں گے واو زبر وا، ہا زبر ہا، وہ، با زبر با، وہب، وہب. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، پہلے ہم نے ہا پڑھنا ہے، پھر ہا کے اوپر پیش پڑھنا ہے. پھر سیکنڈ ہے میم، پہلے ہم نے میم پڑھنا ہوگا، اس کے بعد ہم نے میم کے اوپر زبر پڑھنا ہے. تھرڈ ہے زا، پہلے ہم نے زا پڑھنا ہوگا، پھر اس کے بعد ہم نے زا کے اوپر زبر پڑھنا ہے. فورتھ ہے تا، پہلے ہم نے تا پڑھنا ہوگا، پھر تا کے نیچے دو زیر پڑھنے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم پڑھیں گے ہا پیش ہوں، میم زبر ما، ہما، زا زبر زا، ہما زا، تا دو زیر تیاں، ہما زتیاں، ہما زتیاں. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے یہ والا لیٹر، تو اس میں پہلے ہا آتا ہے، پہلے ہم نے ہا پڑھنا ہے، اس کے بعد ہا کے اوپر پیش پڑھنا ہے. سیکنڈ ہے دال، پہلے ہم نے دال پڑھنا ہوگا، اس کے بعد دال کے اوپر دو زبر پڑھنا ہے. اور تھرڈ میں آتا ہے یا، یا کے اوپر کوئی بھی سائن نہیں ہے، کوئی بھی حرکت نہیں ہے، کوئی بھی تنوین نہیں ہے، تو یا کو ہم نے نہیں پڑھنا. تو کیوں نہیں پڑھنا؟ کیونکہ یا کے اوپر کوئی بھی سائن نہیں ہے، کوئی زبر زیر پہ تنوین، دو زبر دو زیر دو پیش، کوئی بھی سائن نہیں ہے، تو اس حوالے سے ہم نے یا کو نہیں پڑھنا. ہم نے پڑھنا ہے ہا اور دال، ہا اور دال. اب پہلے ہا ہے، ہا کو پڑھیں گے، اس کے بعد دال کو پڑھیں گے. ہا پیش ہو، دال دو زبر داں، ہداں، ہداں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو
सबक समझ आया होगा तो काइंडली वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को और भी लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों का फायदा हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।